लोगों की गिरफ्त और लोगों की पकड़ भी कुरान और सुन्नत पर ढीली होती गई। शैतान को मौका मिला और उसने इस उम्मत के अंदर नए नए शोशे और नए नए फिरके और नई नई जमातें और नए नए इख्तलाफात पैदा करना शुरू कर दिया। चुनांचे तक़वे और तक़द्दुस की आड़ लेकर यहूदियत और नसरानियत के जरासीम इस उम्मत के अंदर फैलाए गए। मुक़द्दस जमात, तक़द्दुस, उलमा और फलाने फलाने के नाम पर यहूदियत के जो है जरासीम इस उम्मत के अंदर फैलाए गए और इस्लाम के नाम पर ऐसे ऐसे फिरके आलम वजूद में आए जिनका कोई ताल्लुक इस्लाम से नहीं था, जिनके ईमान व अकीदे भी सही इस्लाम व अकीदे के मुताबिक न थे, बल्कि बिल्कुल वो इस्लाम की तालीमात से अलग थे। और ये फिरके, ये जमातें दुनिया के अंदर फैलती चली गईं, खास तौर पर हिंदुस्तान के ऊपर। और जो मुत्तहिदा हिंदुस्तान था, जो हिंदुस्तान, बांग्लादेश, भूटान, सिक्किम, नेपाल, ये तमाम सब जो मुत्तहिदा हिंदुस्तान था, पाकिस्तान वगैरह, उस वक्त तकसीम नहीं हुआ था। उस वक्त हिंदुस्तान पर शैतान की कुछ ज्यादा ही करम नवाजियां हुई और उसकी कुछ ज्यादा ही नजरे इनायत हिंदुस्तान वालों के ऊपर पड़ी। चुनांचे उसने, चूंकि वो मुल्क पहले से साधुओं संतों का देश रहा है और साधुओं संत उसके अंदर रहे हुए हैं, जोगी वगैरह, चुनांचे अब यही जहर, वही साधुओं और संतों का जहर सूफियायत के और विलायत की आड़ लेकर के मुसलमानों के दरमियान वहां फैलना शुरू हुआ। ये जहर, शैतान चूंकि होशियार था, उसने ऐसे लोग पैदा किए जो सूफी थे, सूफी मनुष्य थे, दुनिया से कट करके रहते थे। इन सूफियों ने इस्लाम की शक्लो सूरत हिंदुस्तान के अंदर बिगाड़ना शुरू की। चुनांचे ये सूफियों के अकीदे दूसरे इलाकों में तो फैल ही रहे थे, हिंदुस्तान के अंदर भी फैलने लगे और मुख्तलिफ मकामात पर इसके मुख्तलिफ नाम थे, इसकी कोई पहचान न थी। चुनांचे लेकिन हमारे हिंदुस्तान के अंदर इसकी पहचान बनी और इसको वहां पे ज्यादा ही कुछ फरोग मिला और जिसका नतीजा आप हम देख रहे हैं कि हमारे मुल्कों के अंदर, चाहे हिंदुस्तान हो, पाकिस्तान हो, कोई महल्ला, कोई शहर, कोई बस्ती ऐसी नहीं होगी जहां न किसी बाबा या न किसी सूफी का मज़ार होगा, उसकी कब्र होगी। यहां तक कि वो इस्लाम जिसने मस्जिद के अंदर कब्र बनाने को हराम करार दिया था, आज हमारे हिंदुस्तान के अंदर न जाने कितनी ऐसी सैकड़ों मस्जिदें हैं जिसके अंदर कब्र बने हुए हैं और लोग उसके अंदर नमाजें तक अदा कर रहे हैं। गलत कहने का मतलब यह है कि मेरे अजीज, उम्मत मुंतशिर होने लगी और उम्मत मुख्तलिफ होने लगी। जैसा कि मैंने अर्ज किया कि पहले फिक़ह के नाम पर 4 मसले और 4 मजहब बनाए गए और लोगों के दरमियान ये तालीम फैलाई गई कि अब ये 4 मजहब हैं, इन 4 मजहबों में से किसी न किसी एक मजहब की तकलीद करो, ये तुम्हारे ऊपर क्या है, ये वाजिब है, ये तुम्हारे ऊपर फर्ज है। अगर तुम इससे अलग होगे, इससे हटोगे तो तुम लामजहब होगे, तुम गैर मुक़ल्लिद कहलाए जाओगे, तुम्हारा रिश्ता इस्लाम से, अहले सुन्नत से कट जाएगा। यह वाजिब करार दे करके उम्मत के अंदर इस गुलामी के पट्टे को डाला गया और उम्मत को इसका गुलाम बनाया गया। चुनांचे हमारा हिंदुस्तान खास तौर से मुख्तलिफ मजहब मुख्तलिफ मुल्कों में मुख्तलिफ तरीके से जो है फैले हैं। हमारे हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, बांग्लादेश में अहनाफ, हनफियत ज़्यादा फैली है। उसकी वजह मैं आपको बताऊं, उसकी वजह शायद आप में किसी को ना मालूम हो, लेकिन ये तारीखी चीज़ है। उसकी वजह यह है कि हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के जो परदादा थे वो खुद अफगानिस्तान के थे। यानी असलन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो अफगानी थे। चुनांचे वो हिजरत कर करके फिर इराक आए और इराक के अंदर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह पैदा हुए, उनके बाप दादे, और वो बहरहाल उनकी नस्ल थी, बहरहाल वहाँ उतना गहराई में जाने की जरूरत नहीं है। इसीलिए चुनांचे चूंकि वो अफगानी थे और ख़ानदान उनका वहीं था, इसलिए जो मुसलमान हुए, आप देखें कि अफगानिस्तान से इस्लाम होता हुआ हनफियत की शक्ल में हमारे मुल्कों के अंदर फैलना शुरू हुआ। आप अफगानिस्तान में ज़्यादातर हनफियों को देखोगे, अपने हिंदुस्तान पाकिस्तान में ज़्यादातर हनफियों को देखोगे। चुनांचे यही वजह है। और एक भाई ने हमें बतलाया कि हनफी अबू हनीफा, अजीब व गरीब, मैं अहसा के मुहावरे में था, उन्होंने कहा कि अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। मैंने कहा भाई, कहने लगे मौलाना आप ये बताएं कि अबू हनीफा किसका नाम है? मैंने कहा हज़रत नौमान इब्न साबित का। तो बोले जो अपने आप को हनफी कहते हैं, तो अबू हनीफा मतलब हनीफा के बाप तो हनफी कैसे हो गए? ये हनीफा तो उनकी बेटी का नाम था, तो गोया ये अबू हनीफा रहमतुल्लाह जो नौमान इब्न साबित हैं, उनके मजहब के ऊपर ये नहीं है, ये उनकी बेटी के मजहब पे। किसके मजहब पे हैं? उनके
بیٹی کے مذہب پہ۔ میں نے کہا بھائی یہ تو آپ کی عجیب و غریب تحقیق۔ بولے نہیں، آپ سوچیں، حنیفہ ان کی بیٹی کا نام تھا، آپ کے بیٹے کا نام عبد الرحمن ہو تو آپ ابو عبد الرحمن کہلائے جائیں گے، آپ کے بیٹے کا نام عمر ہو تو آپ ابو عمر کہلائے جائیں گے، آپ کے بیٹے کا نام خالد ہو تو آپ ابو خالد کہلائے جائیں گے، یعنی خالد کے ابا، عمر کے ابا، عبد الرحمن کے ابا۔ اب اگر آپ کا نام، آپ کی بیٹی کا نام حنیفہ ہو تو آپ ابو حنیفہ کہلائے جائیں گے۔ تو حنیفہ، حنفی جو آپ کو اپنے آپ کو کہتے ہیں، ابو حنیفہ کی طرف منسوب ہو تو ان کی بیٹی کی طرف یہ نسبت ہے، امام صاحب کی طرف کہاں نسبت ہے؟ میں نے کہا بات تو واقعی صحیح ہے۔ غرض بہرحال یہ ہے، حقیقت بھی ہے، یہ غور کرنے کی بات بھی ہے۔ بہرحال اس طرح سے میرے عزیز، اس طرح سے ہمارے اندر یہ ڈالا گیا کہ تم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد بنو ورنہ تم دائرہ اسلام سے خارج ہو۔ چنانچہ اکثریت نے اس خوف سے امام ابو حنیفہ کے مذہب پر 400 سال کے بعد عمل کرتی رہی، چلتی رہی۔ اور اب دھیرے دھیرے پھر کیا ہوا؟ ان حنفیوں میں دراڑیں شروع ہو گئیں، خود حنفی مذہب میں دراڑیں شروع ہوئیں، ان میں اختلافات پیدا ہوئے، اور اسے اختلافات، اور یہ سب شیطانی چالوں سے حنفیوں کے اندر اختلاف، اور اتنے خطرناک فتنے جنمنے لگے۔ سارے حنفی تھے لیکن ان میں اتنے خطرناک فرقے جنم لینے لگے کہ الامام والحفیظ۔ چنانچہ میں آپ کو بتاؤں، کہیں دین الہی کے نام پر فتنے بپا ہوئے، اکبر نے دین الہی قائم کیا، دین الہی کے نام پر فتنے بپا ہوئے، تو کبھی انکار حدیث کے فتنے، حدیث کا انکار، ایسے بھی فتنے پیدا ہوئے کہیں، اور کبھی کوئی بریلویت کے نام پر لے کے اپنا جھنڈا کھڑا ہوا کہ ہم بریلوی ہیں، تو کہیں کوئی دیوبندیت کے نام پر، یہ سب حنفی ہیں، کہیں کوئی دیوبندیت کے نام پر جھنڈا لے کر کے کھڑا ہوا، تو کہیں کوئی قادیانیت اور مرزائیت کے نام پر اپنا جھنڈا لے کر کے کھڑا ہوا، اپنے 1.5 اینٹ کی مسجد بنائی۔ یہ سب حنفی ہیں، قادیانی بھی حنفی تھا، مرزائی بھی حنفی تھا، اور اس کا ثبوت میں دوں گا، میرے پاس موجود ہے، وہ پکے درجے کا حنفی اور مرزائی تھا۔ آج میں بتاؤں گا انشاءاللہ تبارک تعالیٰ، تاریخ کی روشنی میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ تقلید نہ کرنے کی وجہ سے آدمی فتنوں میں پڑتا ہے، غیر مقلد جو ہیں وہ کافر ہیں، فتنوں میں پڑتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ کہ تقلید یہ کیا ہے۔ چنانچہ اس کے اندر مرزائیت، اور اسی حنفیت کی گود سے مرزا غلام احمد قادیانی اور مرزائیت کی شکل میں یہ پیدا ہوا، اسی حنفیوں کے اندر بہائیت اور چکرالیت نے جنم لیا، چنانچہ اسی کے اندر تبلیغیت، مودودیت، اور یہ جتنے فتنے آج ہمارے ہندوستان پاکستان کے اندر پنپ رہے ہیں، یہیں سے یہ تمام سب فتنے سب انہی حنفیوں سے پیدا ہوئے، اور یہ تمام سب آگے آ گئے، اور ان کے چہرے جب حق پسندوں نے دیکھے اور ایک دوسرے کے سامنے ہوئے، تو اب حنفی ہی اپنے حنفی بھائی کے اوپر کفر کے فتوے لگا رہا ہے، حنفی ہی حنفی کے اوپر کفر کے فتوے لگا رہا ہے۔ دیوبندی حنفی کو کہہ رہا ہے تو کافر، اور حنفی اور بریلوی دیوبندی کو کہہ رہا ہے تو کافر۔ ایک دوسرے کو انہوں نے کافر کہنا شروع کیا، کفر کے فتوے لگانے شروع کیے، اور یہ اس کے اندر قادیانیت، مرزائیت، یہ تمام سب حق پسندوں نے دیکھا تو ان سب کے اوپر کفر کے فتوے لگائے، اور باقاعدہ ان سے مناظرے ہوئے۔ علامہ ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ نے باقاعدہ شیر پنجاب کے نام سے یاد کیا جاتا ہے ان کو، اور جو ہے انہوں نے مناظرے کیے۔ چنانچہ میرے عزیز، میرے دوست، اس طرح سے حنفیت کے اندر مختلف ٹکڑیاں اور مختلف جماعتیں وجود میں آئیں، اور آج بھی یہ جماعتیں، یہ تحریکیں، یہ تنظیمیں اور یہ فرقے ہمارے ملکوں کے اندر موجود ہیں، ایک دوسرے سے لڑ بھیڑ رہی ہیں، ایک دوسرے کو کافر کہہ رہی ہیں، لیکن اپنے اپنے دائروں سے، اور ایک دوسرے کو الزامات اور اتہامات لگا رہی ہیں، لیکن اپنے اپنے دائروں سے باہر نہیں ہو رہی۔ چنانچہ ہندوستان، صوبہ اتر پردیش، ضلع بریلی کے اندر، ضلع بریلی سے شہر ہے، وہاں پر ایک فتنہ بریلویت کا نکلا جو خود حنفی تھا، اور اس کے بانی اور اس کے فاؤنڈر جو تھے وہ احمد رضا خان صاحب تھے۔ احمد رضا خان صاحب جن کے باپ کا نام نقی علی خان، اور ان کے باپ کا نام یعنی ان کے دادا کا نام رضا علی خان تھا۔ یہ ان کے جو ہے احمد رضا خان صاحب یہ رضا علی کے پوترے ہیں، اور یہ خاندان حنفیوں کا مشہور خاندان ہے جو آج بھی سوداگر محلہ بریلی کے اندر موجود ہے۔ چنانچہ اس مشہور خاندان میں، حنفیت کے اس مشہور خاندان میں سن 1856 عیسوی اور سن 1272